दोस्तों, क्रिकेट को जेंटलमैन का खेल कहा जाता है। इस खेल में कुछ ऐसे खिलाड़ी भी होते हैं जो चालाकियों और शरारतों की वजह से जाने जाते हैं। कभी कभी तो ये प्लेयर्स शरारतों की सारी हदें पार कर देते हैं और चीटिंग पर आ जाते हैं। बाज़ दफ़ा ये क्रिकेटर बदनाम भी हो चुके हैं और कई बार तो पाबंदी का सामना भी कर चुके हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको क्रिकेट की दुनिया की 10 अजीबोगरीब और हैरानकुन चीटिंग दिखाएंगे, जिसे देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। नंबर 10, जस्टिन लैंगर। ये क्लिप ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका के मैच का है, जब चीटिंग करते हुए लैंगर को कैमरे की आंख ने पकड़ लिया। अगर कैमरे ना होते तो ये कामयाब चीटिंग कर चुके थे। अचानक मैच के दौरान सभी प्लेयर्स रुक जाते हैं और अंपायर भी एक दूसरे की तरफ देखते हैं, लेकिन ये नहीं मालूम कि हुआ क्या है। गिलक्रिस्ट विकेटों की तरफ इशारा करते हैं कि वो गिरी पड़ी हैं और बैट्समैन आउट हो चुका है। जब रीप्ले में देखा गया तो गेंद बल्ले का किनारा छूने के बाद फाइन लेग की तरफ जा रही है और बेल्स नीचे पड़ी हैं, जिसे देखकर सभी प्लेयर्स हैरान हो चुके हैं। जब दोबारा रीप्ले में देखा गया तो लैंगर विकेट के पास से गुजरते हुए देखे गए, तभी एक बेल भी गिर गई। जब मुख्तलिफ एंगल से देखा गया तो लैंगर ने जानबूझकर विकेट्स को गिराया था। अगर कैमरे की आंख ना होती तो शायद इस चीटिंग का किसी को पता ना चलता और बैट्समैन आउट हो चुका होता। नंबर 9, सौरव गंगोली। दोस्तों, ये वाकया उस वक्त पेश आया जब ऑस्ट्रेलिया के ओपनर अच्छी बैटिंग कर रहे थे और स्कोर 100 के करीब पहुंच चुका था, और इसी दौरान हरभजन की बेहतरीन गेंद बल्ले का बारी किनारा छूने के बाद सौरव के हाथों में चली गई। इसके बाद सौरव ने दोनों हाथ ऊपर उठाए और जश्न मनाना शुरू कर दिया। इनकी सेलिब्रेशन से ऐसा लगा कि ये आउट है, लेकिन अंपायर ने आउट देने से साफ इनकार कर दिया। जब कैमरे की आंख ने देखा तो गेंद जमीन पर थप्पा खाने के बाद सौरव के हाथों में गई। इसके बाद सौरव को शर्मिंदा होकर चुप करना पड़ा। नंबर 8, पैट सैमकस। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि गेंद को चमकाने के लिए थूक लगाना तो आम सी बात है और क्रिकेट में इसकी इजाज़त भी है, लेकिन यहाँ साउथ अफ्रीकन प्लेयर ने गेंद चमकाने का जदीद तरीका इस्तेमाल किया और गेंद को चमकाने के लिए अपनी बगलों के पसीने से गंदा करना शुरू कर दिया। अंपायर ने इसे रोका और कहा, भाई ये तो चीटिंग है। इसके बाद गेंद को साफ किया और बॉलर को कहा कि अब नहीं। आप सैमकस के जदीद तरीके के बारे में क्या कहेंगे? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नंबर 7, मैथ्यू प्रायर। दोस्तों, क्या आपको पता है कि चीटर भी ज़हीन होते हैं? कुछ प्लेयर तो चीटिंग करने में PhD कर लेते हैं, इसीलिए तो मैथ्यू प्रायर को डॉक्टर चीटर कहा जाता है। इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक मैच में मिचेल स्टार्क को इतनी चालाकी से आउट किया कि वो हैरान परेशान होकर विकेट की तरफ देखने लगे। दरअसल हुआ कुछ यूं कि इंग्लैंड के स्पिनर की आती हुई गेंद, जिसे मिचेल जॉनसन ग्राउंड के बाहर फेंकना चाहते थे, मगर गेंद सीधी विकेट कीपर के हाथों में चली गई। मैथ्यू ने यहाँ पर अपनी चालाकी दिखाई और बेल्स को नीचे गिरा दिया और जश्न मनाना शुरू कर दिया। जब कैमरे की आंख ने देखा तो पता चला दाल में कुछ काला नहीं बल्कि सारी दाल ही काली है, क्योंकि ये आउट नहीं था बल्कि मैथ्यू प्रायर के हाथों की सफाई थी, जिस पर मैथ्यू प्रायर को सबके सामने शर्मिंदा होना पड़ा। नंबर 6, शाहिद अफरीदी। दोस्तों, कोई चीटिंग ऐसी होती है जो खुद से हो जाती है, लेकिन कुछ तो जानबूझ के की जाती है। ऐसी ही एक शर्मनाक चीटिंग बूम बूम शाहिद अफरीदी के नाम है, जब इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक वनडे मैच में सरेआम 35 कैमरों के सामने चीटिंग के वो सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए, जैसे क्रिस गेल ने इनके छक्कों के तोड़े। इनकी चीटिंग का उस वक्त पता चला जब अफरीदी को बाल चबाते हुए देखा गया। इनकी इस हरकत से ऐसा लगा कि ये बॉल नहीं बल्कि एप्पल खा रहे हैं। जब इस मैच के बाद लाला से पूछा कि आपने क्या किया है, तो इन्होंने कहा, मैंने पाकिस्तान को मैच जितवाने के लिए ये सब किया है, लेकिन पाकिस्तान फिर भी हार गया और अफरीदी को 2 मैचों के लिए बैन कर दिया गया। नंबर 5, ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज़। अगर चीटिंग करने की वजह से दुनिया में सबसे बदनाम कोई टीम है तो वो सबसे ज़्यादा वर्ल्ड कप जीतने वाली ऑस्ट्रेलिया है। ऐसा ही एक चीटिंग का वाकया ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज़ के मैच में देखने को मिला, जब ऑस्ट्रेलिया ने एक वनडे मैच में वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ 259 रन किए
جب ویسٹ انڈیز کی باری آئی اور یہ میچ جیتنے لگا تو آسٹریلیا کی طرف سے چیٹنگ شروع کر دی گئی اور بولر نے ویسٹ انڈیز کے بیٹسمین کو سنگل لیتے ہوئے گرا کر اسے رن آؤٹ کر دیا۔ اس کے بعد شائقین کرکٹ کو غصے میں دیکھا گیا، پھر وہ ہوا جس کا ڈر تھا۔ اس چیٹنگ کے بعد آسٹریلوی پلیئرز کو بڑی مشکل میں دیکھا گیا جب کرکٹ فینز نے آسٹریلوی کرکٹرز پر جوتوں اور پتھروں کی بارش کر دی۔ اسی وجہ سے اس میچ کو تھوڑی دیر کے لیے ملتوی کرنا پڑا۔ آپ کے خیال میں اس چیٹنگ کا حصہ امپائر بھی تھا یا نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ نمبر 4، مہندر سنگھ دھونی۔ دوستو، مہندر سنگھ دھونی کو کرکٹ کی دنیا کا جینٹل مین کہا جاتا ہے، جو اکثر اپنا غصہ بیٹنگ کی صورت میں نکالتے ہیں، لیکن اس کلپ میں دھونی کو کیمرے کی آنکھ نے چیٹنگ کرتے ہوئے پکڑ لیا جب پیٹرسن کے بیٹ سے نکلا ہوا کیچ سیدھا دھونی کے ہاتھوں میں جا رہا تھا، اور اس کیچ کو پکڑنے کے بعد کا جشن تو کیا کمال کا تھا۔ لیکن جب پیٹرسن کو تھرڈ امپائر نے روکا اور ری پلے میں دیکھا گیا تو گیند تھپا کھانے کے بعد دھونی کے ہاتھوں میں گئی۔ اسے آپ چیٹنگ کہے گے یا غلطی؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ نمبر 3، آسٹریلیا اور ویسٹ انڈیز۔ دوستو، کچھ چیٹنگ بولر کی طرف سے کی جاتی ہیں تو کچھ بیٹسمین کی طرف سے، لیکن کرکٹ میں کچھ ایسی چیٹنگ بھی ہیں جس کا حصہ امپائر بھی تھے۔ ایسا ہی ایک واقعہ آسٹریلیا اور ویسٹ انڈیز کے میچ میں پیش آیا جب آسٹریلیا کے سپنر میتھیو بولنگ کر رہے تھے اور ان کا سامنا برائن لارا سے ہوا۔ میتھیو نے گیند لیگ سائیڈ کی طرف پھینکی اور لارا کو بیٹ کر دیا۔ باقی کا سارا کام وکٹ کیپر نے چلاکی سے کر دیا۔ اس کے بعد امپائر نے سوچا نہ سمجھا بلکہ آنکھیں بند کر کے لارا کا آؤٹ قرار دے دیا۔ وکٹ کیپر کے ری ایکشن سے لگ رہا تھا کہ کوئی گڑبڑ ضرور ہے۔ جب ری پلے میں دیکھا گیا تو پتا چلا کہ گیند وکٹوں کو لگی ہی نہیں تھی بلکہ ہاتھوں سے وکٹیں گرائی گئی، لیکن امپائر کی جلد بازی نے لارا کو آؤٹ قرار دے دیا۔ اسی لیے تو کہتے ہیں جلدی کا کام شیطان کا ہے۔ نمبر 2، احمد شہزاد۔ سال 2015 سری لنکا اور پاکستان کے درمیان ایک ون ڈے میچ کھیلا گیا جس میں سری لنکا کے پلیئر تھرمانے 84 کے سکور پر کھیل رہے تھے اور 41ویں اوور کی دوسری گیند پر تھرمانے نے یاسر شاہ کو سویپ شاٹ ماری اور گیند لیگ سائیڈ پر کھڑے احمد شہزاد کی طرف گئی۔ انہوں نے ڈائیو لگا کر کیچ کرنے کی کوشش کی مگر گیند زمین پر لگنے کے بعد احمد شہزاد کے ہاتھوں میں چلی گئی۔ احمد شہزاد نے دوسرے کھلاڑیوں اور بیٹسمین کو بیوقوف بناتے ہوئے کیچ پکڑنے کا اشارہ کیا اور امپائر نے بھی تھرمانے کو آؤٹ قرار دیا۔ جب ری پلے میں دیکھا گیا تو پتا چلا یہ کیچ نہیں کیا بلکہ زمین سے گیند اٹھائی ہے۔ اس کے بعد احمد شہزاد کو سب کے سامنے شرمندہ ہونا پڑا۔ نمبر 1، اسٹیو سمتھ، بین کرافٹ اور ڈیوڈ وارنر۔ دوستو، یہ کرکٹ میں سب سے تازہ اور پوری آسٹریلین ٹیم کو شرمندہ کر دینے والا واقعہ ہے جب آسٹریلوی بیٹسمین بین کرافٹ کو بال کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتے ہوئے دیکھا گیا۔ یہ میچ آسٹریلیا اور ساؤتھ افریقہ کے مابین کھیلا گیا۔ یہ ٹیسٹ میچ کا تیسرا دن تھا اور گیند اچانک حد سے زیادہ سوئنگ ہونے لگی۔ ساؤتھ افریقہ کے سابق کرکٹر کے کہنے پر آسٹریلوی بیٹسمین بن کرافٹ پر کیمرے کی نظر تیز کر دی گئی۔ تھوڑی ہی دیر بعد پتا چلا کہ بہت بڑی گڑبڑ ہے۔ جب ری پلے میں دیکھا گیا تو بن کرافٹ اپنے ٹراؤزر سے کوئی چیز نکالتے پھر اسے بال کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتے۔ اس میچ کے بعد جب بن کرافٹ سے پوچھا گیا تو پتا چلا کہ ان کے ساتھ ڈیوڈ وارنر اور اسٹیو سمتھ بھی تھے۔ پھر ان تینوں کھلاڑیوں پر پابندی اور جرمانہ لگایا گیا۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ کمنٹ سیکشن میں سب سے گھٹیا اور شرمندہ کر دینے والی چیٹنگ کے بارے میں ضرور بتائیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ گڈ بائے۔